चाहूं तो घंटों पे बोल सकता हूं, लेकिन मैं सिर्फ एक ही शेर पे बात करूंगा। ए जंगल के कानून करो, ए जंगल के कानून करो, जो चाहो बनाओ तादीरे, तेरा भाई मेरा भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त कम है और हमने अपने बड़े भाई और हमारी जमात के सीनियर लीडर, पार्लियामेंट्री लीडर ख्वाजा आसिफ साहब का खिताब सुनना है। मुझसे पहले मेरे भाई रोहेल असगर साहब ने, अयाज सादिक साहब ने, मेरी बहन सायरा तारड़ साहिबा ने, मौलिन अराकीन ने, सूबाई असेंबली ने आपके सामने 13 दिसंबर के जलसा लाहौर की अहमियत बयान की है। मुझे ये कहना है कि 2.25 साल हो गए इस वोट चोर हुकूमत को बर्दाश्त करते हुए। ये मुंतखब होकर नहीं आए, वोट चोरी करके आए हैं। इस हल्के में भी वोटों की चोरी हुई, लेकिन दूसरी मर्तबा आपने इन्हें वोटों पर डाका नहीं डालने दिया और शिकस्त दे दी। इन्हें बर्दाश्त किया जा सकता था अगर ये परफॉर्म करते, ये गुर्बत कम करते, महंगाई नीचे लाते, लोगों का रोजगार चलता, लोगों का चूल्हा जलता, लोगों से छतें न छीनी जाती। लेकिन क्या हुआ? एक तो वोट चोरी करते हो, ऊपर से सीना दोरी भी करते हो। चोरी ते नाले सीना जोरी, ये नहीं चलेगी। एक तरफ फ्रॉड करते हो, झूठ बोलते हो, बहतान लगाते हो, दूसरी तरफ मुल्क की बुनियादों को खोखला करते हो। पूरी दुनिया में तुमने पाकिस्तान को तन्हा कर दिया, पाबंद बढ़ रही है, और तुमने एक ही काम किया, अपने मुखालफिन से जेलें भर दी, और जेलें भरते हुए शर्म भी नहीं आई। मुंह पर हाथ फेरते हो, बदले लेने की बात करते हो। फिर हम क्या करते? ना मुल्क चलता है, ना मईशत चलती है, ना जमहूरियत को चलने देते हो, ना मुंतखब पार्लियामेंट को फैसले करने देते हो। फिर हमें पीडीएम बनाना पड़ा। अब 11 जमातों का इत्तेहाद बन चुका। थोड़ी ही देर बाद अहम ऐलानात होने वाले हैं पीडीएम के सरबराही इजलास के। हम ये समझते हैं कि ये असेंबलियां इमरान खान के आमराना रवैये की वजह से अपनी अफादियत खो चुकी हैं। इन असेंबलियों में बैठना वक्त का ज़िया है। वक्त ज़ाया और नहीं करना। पाकिस्तान के लोग फ्री और फेयर इलेक्शन चाहते हैं। पाकिस्तान के लोग इस हुकूमत का खात्मा चाहते हैं। पाकिस्तान के लोग वोट की ताकत से असली तब्दीली चाहते हैं। ये झूठी तब्दीली हमें काबिल कबूल नहीं है, नहीं है, नहीं है। इस तब्दीली को हम कौन कौन तस्लीम नहीं करता? इस झूठी तब्दीली को तब्दील नहीं, हम इसको तब्दीली को मानते नहीं हैं। हमें ये नाम नेहाद नया पाकिस्तान नहीं चाहिए। हमें लोग काबिल कबूल
نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ اس تبدیلی کو ہم تسلیم، کون کون تسلیم نہیں کرتا اس جھوٹی تبدیلی کو؟ تبدیل نہیں، ہم اس کو تبدیلی کو مانتے نہیں ہیں۔ ہمیں یہ نام نہاد نیا پاکستان نہیں چاہیے۔ ہمیں لوگوں کو ترقی نظر آنی شروع ہو گئی تھی، میٹرو بسیں بنتی تھیں، اورنج لائن بنتی تھی، جس میں شہر بدل رہے تھے۔ آج کیا ہے؟ آج پھر ہمارا شہر کوڑے کرکٹ کے ڈھیر میں بدل گیا۔ انہوں نے اربوں کا نقصان کیا، اورنج لائن بر وقت نہیں بننے دی۔ ہم نے میٹرو بسیں بنائی تو کہتے تھے جنگلہ بس، اور تم نے BRT بنائی، کبھی بس کھڑی ہو جاتی ہے، کبھی جل جاتی ہے، کبھی ٹکرا جاتی ہے۔ کیا لوگ ہو تم؟ یہ انصافی ٹھگ کون ہے؟ یہ انصاف کے نام پہ ٹھگ ہے۔ اور سب سے بڑا ٹھگ کون ہے؟ کون ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے میڈیا والوں کو بتاؤ، سب سے بڑا ٹھگ کون ہے؟ اور ٹھگو سنو، تم سمجھتے ہو جیلوں میں ٹھوس کے، ہمارے کاروبار تباہ کر کے، ٹی وی پہ پروپیگنڈا کرا کے، چند بکاؤ اینکرز کو استعمال کر کے، تو عام ٹویسٹنگ کر کے، ججوں پہ پریشر ڈال کے، عدالتوں پہ دباؤ ڈال کے، تو ہمیں بولنے سے روکو گے؟ نہیں رکیں گے، نہیں رکیں گے، بالکل نہیں رکیں گے۔ اب کاروان جمہوریت چل پڑا۔ مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو، نواز شریف، محمود خان اچکزئی، اختر مینگل، اویس شاہ نورانی، ANP، شیر پاؤ صاحب کی جماعت، ڈاکٹر مالک کی جماعت، ہم سب 11 جماعتیں اب ایک پلیٹ فارم پر ہیں۔ اور اب بات عمران خان، لوگوں کو ان کے حقوق دو، ووٹ کو عزت، ووٹ کو عزت، لوگوں کو ان کے حقوق اور لوگوں کو انصاف، اور 2 پاکستان کہتا تھا، ایک نہیں 2 پاکستان۔ تم نے تو کئی پاکستان بنا دیے، تم نے تو کئی پاکستان بنا دیے، یہ نہیں چلے گا۔ لوگ جاگ اٹھے ہیں۔ آخری بات، پنجاب کے لوگوں، لاہور کے لوگوں، پنجابیوں، اٹھو اور پاکستان کی پگ کو لگے داغ کو صاف کرو۔ سنو، بلوچ بیدار ہوئے، پشتون بیدار ہوئے، سندھی بیدار ہوئے، کشمیری بیدار ہوئے۔ اب پنجابیوں، خدا کا واسطہ لسی اور کلچا چھوڑو۔ اب لاہور کے شیروں، ببر شیروں، اٹھو، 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 اور 13 دسمبر کو مینار پاکستان کے اندر باہر لوگ ہی لوگ ہونے چاہیے، لوگ ہی لوگ، ہر طرف کیا ہوگا؟ لوگ ہی لوگ۔ اور جمہوریت کے پروانوں کا جم غفیر یہ مطالبہ کرتا ہے، ووٹ چورو، ووٹ چورو جان، ووٹ چورو جان، ووٹ چورو جان چھوڑو، ووٹ چورو، ووٹ چورو، ووٹ چورو، ووٹ چورو۔ ووٹ چورو۔ اور اب تشریف لاتے ہیں